बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइफर केस की समाअत आज अटक जेल में होगी। साइफर केस की समाअत करने वाले जज अबुल हसनात जुल्करनैन अटक जेल में समाअत करेंगे। वजारत कानून ने साइफर केस की समाअत अटक जेल में करने की इजाजत दे दी। वजारत कानून ने खुसूसी अदालत अटक जेल में लगाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइफर केस की समाअत आज अटक जेल में होगी। मजीद तफसीलात बताएंगे नुमाइंदा दुनिया न्यूज हसीब मलिक। हसीब, आगाह कीजिएगा, कितने बजे का टाइम है? ये साइबर केस है जिसके अंदर इलाहाबाद की ऑप्शन की अदालत के जो जज हैं अब्दुल हसनात जुल्करनैन वो अटक के अंदर चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइबर केस के अंदर केस की समाअत करेंगे और अदालत का जो तब्दीली का जवाब के हवाले से नोटिफिकेशन था। हसीब मलिक आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस में चेयरमैन पीटीआई की सजा मुअत्तल कर दी। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई को जमानत पर रिहा करने का हुक्म भी जारी कर दिया। ताहम साइफर केस में गिरफ्तारी और जुडिशल रिमांड के बायस रिहाई ना हो सकी। ये रिपोर्ट देखिए। तोशाखाना केस में चेयरमैन पीटीआई की सजा मुअत्तल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जमानत पर रिहाई का हुक्म। 8 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी हुक्मनामा जारी। अदालती हुक्म पर 1 लाख के जमानती मचल के बुत को जमा कराए जाएंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल डिविजनल बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया। अदालत ने ट्रायल कोर्ट का 5 अगस्त का फैसला मुअत्तल करने का हुक्म सुनाया। चीफ जस्टिस ने चेयरमैन पीटीआई के वकला से मुकालमा करते हुए कहा, थोड़ी देर में आपको फैसले की कॉपी मिल जाएगी। सजा मुअत्तली की वजूहात तहरीरी फैसले में बताई जाएंगी। ट्रायल कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को 3 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई थी। दूसरी जानिब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत दर्ज मुकदमे की समाअत करने वाली अदालत ने चेयरमैन पीटीआई को जुडिशियल रिमांड पर भिजवाने का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई को बुत को पेश करने का भी कह दिया। तोशाखाना फैसले से कबल चेयरमैन पीटीआई ने किसी और केस में गिरफ्तारी से रोकने के लिए भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लिया। चेयरमैन पीटीआई की जानिब से बैरिस्टर सलमान सफदर ने दरख्वास्त दायर की। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम चलाने पर हुकूमत का कार्रवाई का फैसला। वजारत दाखिला ने 4 रुकनी मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील दे दी। FIA, ISI, IB और पुलिस के नुमाइंदे शामिल हैं। आपको बताएं कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम चलाने पर हुकूमत ने कार्रवाई करने का फैसला कर लिया है। वजारत दाखिला ने 4 रुकनी मुश्तरका तहकीकाती टीम तश्कील दे दी है। वफाकी काबीना के इजलास में बिजली सारिफीन को सब्सिडी की सूरत में बिलों में रिलीफ का फैसला ना हो सका। IMF की रजामंदी के बाद 400 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वाले सारिफीन से 6 माह में एक साथ में वसूली का फैसला किया गया है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना का इजलास। माह जुलाई के बिजली बिलों पर सारफीन को रिलीफ देने का फैसला ना हो सका। 6 माह की अक़सात में बिल देने का रिलीफ भी IMF की मंजूरी से मशरूत। ज़राए के मुताबिक वज़ारत ख़जाना की जानिब से इजलास में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि IMF मुआहिदा के बायस बिजली पर सब्सिडी की सूरत में अवाम को रिलीफ फ्राहम करना मुमकिन नहीं। तवानाई डिवीजन की जानिब से काबीना इजलास में अवाम को रिलीफ फ्राहम करने से मुतालिक मुख्तलिफ ऑप्शंस पेश किए गए। ज़राए के मुताबिक इजलास में इत्तेफाक किया गया कि सारफीन को एक साथ का रिलीफ देने के लिए IMF से राब्ता किया जाएगा। काबीना इजलास में वापडा, तकसीम कार कंपनियों और मुतालिका इदारों के मुलाजमीन को दिए जाने वाले मुफ्त बिजली यूनिट्स पर फैसला भी न हो सका। ज़राए के मुताबिक इस्लामाबाद एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग का मामला स्टीयरिंग कमेटी के सुपुर्द कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने हांगकांग एग्जामिनेशन अथॉरिटी से मुआहदे, पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन वोकेशनल ट्रेनिंग से मुतालिक मफाहमत की याददाश्त, पाकिस्तान और बेलारूस के दरमियान मफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत की मंजूरी दे दी। वफाकी काबीना ने चेयरमैन मतरूका वक्फ इमलाक की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की मंजूरी भी दी। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि पाकिस्तान एक तबके के हाथों यरगमाल है, अवाम पर बराह रास्त अपनी नाअहली का बोझ डालते हैं। IMF से हमारा मुआहिदा है, ये तबका आहिस्ता आहिस्ता करके हमें गुलाम इब्ने गुलाम बनाता चला गया। हुक्मरान तबका जागीरदारों और वडेरों पर मुश्तमिल है। वो कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। यरगमाल है, उन लोगों के हाथ में पार्टियां बदलती रहती हैं, वो तबका एक ही रहता है, दावे कुछ भी करे कोई पार्टी, और ये बराह रास्त अवाम के ऊपर अपनी करप्शन, अपनी किकबैक्स, अपनी नाअहली, उसका बोझ अवाम पे डालते हैं और फिर ये कहते हैं कि हम ये ना करें तो कहाँ जाएं, IMF से हमारा मुआहिदा है। तो भाई IMF के पास जो आपने गिरवी रखा है, ये एक ही तबका तो है जिसने हमें 76 साल में गुलाम बनाया है। हम तो बहुत बेहतर होते थे शुरू में, हम तो हर फील्ड में बहुत आगे थे,
اس طبقے نے ایک آہستہ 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 کر کے ہمیں غلام ابن غلام بناتے چلے گئے. یہ چند خاندان اپنی طاقت کے ذریعے سے اسمبلیوں میں آتے ہیں, یہ الیکٹیبل ہوتے ہیں, اور یہ سارے کے سارے حکمران طبقہ جو جاگیرداروں پر اور وڈیروں پر مشتمل ہے, یہ مارشل لاؤ کے اندر بھی موجود ہوتے ہیں اور یہ نام نہاد جمہوریت میں بھی موجود ہوتے ہیں. سی ٹی ڈی کی پشین کے علاقے سرخاب کیمپ میں کارروائی. ذرائع کے مطابق فائرنگ کے تبادلے میں 4 مبینہ دہشت گرد ہلاک, اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا گیا. ہلاک ہونے والے دہشت گرد تخریب کاری, قتل اور اغوا کی وارداتوں میں مطلوب تھے. مزید کیا کارروائی کی گئی جانتے ہیں ہمارے نمائندے فرید اللہ سے. جی فرید اللہ. جی بالکل, یہ ہمارے ذرائع کے مطابق سی ٹی ڈی نے خفیہ اطلاع پر تحصیل و ضلع جو ہے پشین کے علاقہ سرخاب کیمپ ہے وہاں کارروائی کی ہے. جہاں مبینہ طور پر دہشت گردوں کے موجودگی کی اطلاع کی انہیں. جیسے ہی سی ٹی ڈی کی ٹیم وہاں پہنچی تو ان دہشت گردوں نے جو کمپاؤنڈ میں چھپے ہوئے تھے انہوں نے فائرنگ کر دی. جوابی فائرنگ کے نتیجے میں 4 دہشت گرد جو ہے ہلاک ہو گئے ہیں. ان کو ان کے قبضے سے جو ہے گولہ بارود اور اسلحہ برآمد کیا گیا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو دہشت گرد ہے یہ تخریب کاری, دہشت گردی اور اغوا جیسی کارروائیوں میں ملوث تھے. اس کے بعد جو ہے ان چاروں کی لاشیں جو ہے سول ہسپتال منتقل کر دی گئی, جہاں ان کی شناخت کی جا رہی ہے. جی بہت شکریہ فرید اللہ. 90 روز میں عام انتخابات کے انعقاد کے بارے میں سیاسی جماعتیں منقسم. تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے بعد پیپلز پارٹی نے بھی الیکشن کمیشن سے 90 روز میں انتخابات کے انعقاد کا مطالبہ کر دیا. نون لیگ, MQM اور JUIF نے نئی حلقہ بندیوں کی تائید کر دی. یہ رپورٹ دیکھیے. عام انتخابات کے انعقاد پر الیکشن کمیشن کی سیاسی جماعتوں سے مشاورت کا سلسلہ جاری. پیپلز پارٹی کے 6 رکنی وفد کی چیف الیکشن کمشنر و ممبران سے ملاقات. تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کے بعد پیپلز پارٹی کا بھی 90 روز میں انتخابات کرانے کا مطالبہ. ملاقات کے بعد میڈیا ٹاک میں شہری رحمان اور نیر بخاری کا کہنا تھا کہ ہم نے الیکشن کمیشن کے سامنے اپنا موقف رکھتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ آئین کے مطابق انتخابات کروانے کے لیے 90 روز کا ہی وقت ہے. الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ کے ساتھ شیڈول بھی جاری کرے. آئین ہمارے لیے بالاتر ہے کسی سبسیڈری لیجسلیشن سے نمبر 1, لیکن حلقہ بندیوں کے حوالے سے کہا کہ یہ آئین میں نہیں ہے ترجیح آئین میں 90 دن کی ہے. جو آرٹیکل 224 ہے وہ ایک وقت متعین کرتا ہے کہ جب اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی تو اس 224 میں جو مدت دی گئی ہے اس مدت کے اندر انتخابات ہونے چاہیے. سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے واضح کیا کہ CCI اجلاس میں اکیلا نہیں تھا جس نے مردم شماری کی منظوری دی, بلکہ سارے وزراء اعلیٰ نے آئینی پیچیدگیاں دور کی. جو اپروو ہوئی ہے سینسس, اس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو آرٹیکل 51(5) پہ جو بندش ہے کہ جی اگر سیٹس چینج ہوتی ہیں تو دوبارہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوگی, وہ نہیں ہوئی. ہم نے تو مشکل دور کی تھی اس میں. الیکشن کمیشن کی سیاسی جماعتوں سے مشاورت کا سلسلہ جاری رہے گا. ANP کا وفد دن 11 بجے, بلوچستان عوامی پارٹی کا وفد 2 بجے ملاقات کرے گا. پرویز الہی کے خلاف سرکاری ٹھیکوں میں گھپلے اور کک بیکس کی اہم پیش رفت. احتساب عدالت نے پرویز الہی کے جسمانی ریمانڈ کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا. عدالت نے پرویز الہی کے جسمانی ریمانڈ میں 2 ستمبر تک توسیع کر دی. رپورٹ کرے محمد اشفاق. سابق وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے خلاف سرکاری ٹھیکوں میں گھپلے اور کک بیکس کا مقدمہ. پرویز الہی کو جسمانی ریمانڈ ختم ہونے کے بعد لاہور کی احتساب عدالت میں پیش کیا گیا. نیب کے تفتیشی افسر نے پرویز الہی سے ابتدائی تحقیقات سے متعلق رپورٹ جمع کرائی. رپورٹ میں کہا گیا کہ پرویز الہی تفتیش میں نیب سے تعاون نہیں کر رہے. سابق وزیر اعلیٰ کے اکاؤنٹ میں 120 ملین روپے آئے لیکن وہ تاحال اس کے ذرائع نہیں بتا سکے. پرویز الہی فیملی ارکان کے اکاؤنٹس میں بھی بھاری رقوم جمع ہوئیں. عظمت حیات نے بطور وعدہ معاف گواہ کک بیکس اور رشوت سے متعلق بیان دیا ہے کہ پرویز الہی نے قانون سے ہٹ کر کک بیکس کے لیے اسکیمیں منظور کی. ان سے مزید تفتیش کے لیے جسمانی ریمانڈ میں توسیع کی جائے. پرویز الہی کے وکیل امجد پرویز نے جسمانی ریمانڈ میں توسیع سے متعلق درخواست کی مخالفت کی اور کہا کہ پرویز الہی کے خلاف کئی نئے کیسز درج کر کے انہیں چھپا لیا گیا ہے. مونس الہی نے اگر کوئی کام غلط کیا ہے تو اس کی ذمہ داری پرویز الہی پر نہیں ڈالی جا سکتی. پروسیکیوشن سے کہیں کہ وہ الزامات کی دستاویز بھی فراہم کرے. پرویز الہی نے روسٹرم پر عدالت کو بتایا کہ فیملی سے پراپر ملاقات نہیں کرائی جا رہی. میرے ٹیسٹ اور آنکھوں کا چیک اپ ہونا تھا, وہ بھی نہیں کرائے گئے. اللہ کے بعد آپ کی عدالت ہے, مہربانی کر کے سخت آرڈر پاس کریں. احتساب عدالت نے پرویز الہی کے جسمانی ریمانڈ میں 2 ستمبر تک توسیع کر دی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے دنیا نیوز HD کیونکہ یہ ہے خبر کی دنیا.